आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गवर्नमेंट हाई स्कूल मंडी गांव से एक बार फिर मैं आप बच्चों से मुखातिब हूँ। प्यारे बच्चों, एक बार फिर मैं आप हिस्से नसर का सबक जिसका नाम है, ये अफसाना है, प्रेमचंद ने लिखा है, इसको समझाने की कोशिश करूंगा। इबरत एक कहानी है, एक अफसाना है। इसमें मुंशी प्रेमचंद ने 3 किरदार, मेन किरदार जो इसमें हैं, इसमें एक उस्ताद पंडित चंद्रदर, एक हेड कांस्टेबल रतिबल सिंह और एक सिया नवीस मुंशी बैजनाथ। ये तीनों आपस में हमसाये थे। और तीनों के अलग अलग काम थे। एक उस्ताद जो बच्चों को पढ़ाता था, 15 रुपए माहवार आमदनी थी और मुश्किल से इन 15 रुपए में गुजारा होता था। अक्सर ये पंडित जी अपने आप पर कोसते थे कि किसी दूसरे सेगे में नौकरी मिलती होती तो आज परेशानी नहीं होती, क्योंकि कम आमदनी, कलील आमदनी पर गुजारा करना मुश्किल ही होता है। दूसरा हेड कांस्टेबल, इसके पास ऊपरी आमदनी काफ़ी थी और ऊपरी आमदनी के साथ साथ इसके घर में हर किस्म का सामान, ऐश अशरत का सामान था और इसकी ज़िंदगी आराम से कटती थी। जब वो शाम को लौटता था ड्यूटी से तो अपने बच्चों के लिए ज़रूर मिठाइयाँ लाते थे और इसके अलावा इसके दाएं बाएं लोग भी आया करते थे जो इनकी इज्जत करते थे। काम निकालने के लिए वो दाएं बाएं इसके हुआ करते थे। और तीसरा जो सिया नवीस था, ये सिया नवीस भी पैसा काफी था। इतना ही नहीं, आदमियों का मजमा हुआ करता था और ये सारा आस पड़ोस में थे। इन दोनों का हाल देख अपने तकदीर पर कोसते थे। इल्म लियाकत में ये दोनों पंडित जी से बहुत पीछे थे, लेकिन इनकी किस्मत अच्छी थी। इनको अगर ये भी कहा जाता जमीन सूरज के गिर्द घूमती है या सूरज जमीन के गिर्द घूमती है, इनको ये तक मालूम नहीं था। लेकिन वो चैन की गुजारते थे और कभी कभी आजराही तारा हूँ, क्योंकि ये तीनों हमसाये दोनों आपस में आपसी हालात से वाकिफ थे, इसलिए आजराही तरह हूँ, यानी रहम खाकर ये दोनों हेड कांस्टेबल और मुंशी बैजनाथ कभी कभी मुंशी जी के घर सब्जी या दूध भेजा करते थे। और इसके बदले में मुंशी जी को, पंडित जी को मुंशी जी और बैजनाथ के बच्चों की रखवाली करनी पड़ती थी। और उस्ताद इस पंडित जी का ये किरदार रहा है
کہ وہ بھی ان کو ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن یہ دونوں اس کو جیسے وہ زرخرید غلام سمجھتے تھے۔ ایک اور بات، یہ حال دیکھ کر پنڈت جی کو بہرحال نہ صرف اپنے پیشے پر وہ جیسے وہ ناامیدی سی لگتی تھی، بلکہ ان دونوں کا کردار دیکھ کر وہ ان کے باتوں کو زہر کے گھونٹ سمجھ کر پیا کرتا تھا۔ یہ سلسلہ چلتا رہا۔ اس کی آمدنی، پنڈت جی کی آمدنی کم تھی، ان دونوں کی آمدنی زیادہ تھی، عیش عشرت کی زندگی گزارتے تھے، اور یہ مشکل سے اس کا گزارا ہوا کرتا تھا۔ اب جو کچھ بھی یہ دونوں ہمسائے امیرانہ زندگی میں ان کے زبان سے لکھے ہوئے وہ کڑوے الفاظ بھی، وہ زہر یعنی جو زہریلا الفاظ ان کی زبان سے کبھی کبھی نکلتے تھے، وہ بھی یہ پی جاتے تھے۔ بہرحال ایک بار ساون کا مہینہ آیا۔ ساون کے مہینے میں منشی جی اور ٹھاکر جی نے، یعنی منشی جی اور ٹھاکر نے اجودھیا جانے کا فیصلہ لیا۔ اجودھیا وہ یاترا کے لیے جاتے ہیں، اور ان دونوں نے فیصلہ لیا کہ اجودھیا کے لیے وہ اپنے اہل و عیال سمیت یاترا کے لیے وہ اہل و عیال جائیں گے۔ دونوں اصحاب نے ہفتے کی رخصت لی، یعنی نوکری سے ایک ہفتے کے لیے رخصت لی، اور پنڈت جی کو پنڈت جی نے پہلے انکار کیا، لیکن جب انہوں نے خرچے اٹھانے کی ذمہ داری لی تو اس کو انکار کی گنجائش نہ رہی۔ اس نے بھی سوچا کہ اجودھیا کی یاترا کا یہ اچھا موقع ہے، چلو میں بھی چلتا ہوں۔ 1 بجے رات کو گاڑی چھوٹتی تھی بلور سے، بلور کے رہنے والے تھے، بلور سے 1 بجے رات گاڑی چھوٹتی تھی۔ آسمان پر کالے بادل چھائے ہوئے تھے، اس لیے سر شام یہ اسٹیشن کو پہنچ گئے۔ میلے کی وجہ سے اسٹیشن پر بھی کافی بھیڑ تھی، تو بھیڑ کی وجہ سے دھکم دھکا بھی ہوا کرتے ہیں، کوئی آگے کوئی پیچھے جایا کرتا تھا، اور اس بھیڑ میں ایک ساتھ رہنا یہ بھی مشکل تھا۔ جب ٹرین آ گئی تو اس دھکم دھکا میں یہ الگ الگ چلے گئے۔ پنڈت جی اور ٹھاکر ایک ڈبے میں چلے گئے، یہ پنڈت جی اور ٹھاکر ریل کے گئے، اور جس ڈبے میں اب یہ منشی جی دوسرے ڈبے میں، جس ڈبے میں پنڈت اور ٹھاکر داخل ہوئے، اس ڈبے میں صرف 4 آدمی تھے۔ ان میں 2 بیٹھے ہوئے تھے اور 2 لیٹے ہوئے تھے۔ ٹھاکر نے جو ہی ایک آدمی کو لیٹے ہوئے دیکھ کر اپنے مخصوص انداز میں کرخت
लहजे में कहा, उठो जी, देखते नहीं हो हम लोग खड़े हैं। ये आवाज सुनकर लेटे हुए इंसान ने उससे कहा कि क्या जी, कहा क्या हमने किराया नहीं दिया है? उसे कहा जिससे किराया दिया हो जाओ उसी से आप जगह मांगो। इन दोनों के दरमियान ये थोड़ी सी ये जुबान दराजी का ये सिलसिला शुरू हुआ। ठाकुर ने कहा, जरा होश से बातें करो, इस डब्बे में 10 आदमियों के बैठने का हुक्म है। तो जो लेटा हुआ मुसाफिर था उसने क्या, ये थाना नहीं, जरा जुबान संभाल कर बात कीजिए। ठाकुर ने गौर से देखकर पूछा, तुम कौन हो? ठाकुर ने जब गौर से देखा, मुसाफिर ने वापस जवाब दिया, हम वही हैं जिस पर आपने खुफिया फरोशी का इल्जाम लगाया था। रुपए लेकर टले थे। गोया हेड कांस्टेबल ने जो बीज बोया था वो आज पहली बार उस बीज का आमना सामना हो गया। क्या हुआ? जो ही इसने करख्त अल्फाज में उससे कहा तो उसने कहा, ये थाना नहीं है, ये रेलवे है, रेलवे का डब्बा है, जरा होश से जबान संभाल कर बात कीजिए। तो उसने उसको याद दिलाई कि आपने मुझे खुफिया फरोशी के इल्ज़ाम लगाया था और 25 रुपए लेकर मेरे दरवाजे से आप टला थे। ठाकुर ने कहा, आहा, अब पहचाना। हाँ, मैंने तो रियायत की, अगर चालान कर देता तो तुम सजायाब हो जाते। एक मखसूस अंदाज जो इसका था कि अगर मैं उस रोज चालान करता तो आपको सजा मिल जाती थी। दूसरा लेटा हुआ इंसान ने जोर से कह कर हिंसा और बोला, क्यों जनाब दारोगा जी, मुझे क्यों नहीं उठाते? आप उस दूसरे ने आवाज दी कि मुझे क्यों नहीं। ठाकुर साहब गुस्से से लाल हो रहे थे, मगर इस वक्त अब ये हालत में फंसे हुए थे। हालांकि वो मजबूत आदमी थे, दोनों कवि हाइकल भी थे। सख्ती से काम निकलते देखकर मलायमत से बोले, संदूक बेंच पर रखा है, इसे नीचे रख दो, जगा दो। मुसाफिर, और आप ही क्यों न नीचे बैठ जाए, इसमें कौन सी आपका जो बड़कपन है वो कम हो जाएगा, ये रूप में फर्क आ जाएगा। इसको भी आप शायद कोई अदावत है, मैंने तुम्हारी सूरत भी नहीं देखी है। मुसाफिर ने कहा, आपने मेरी सूरत नहीं देखी है, आपके डंडे देखे हैं, आपके डंडे मैंने देखे हैं। इसी मेले में आपने मुझे कई डंडे रसीद किए थे। उस वक्त आपके साथ कांस्टेबलों की एक फौज थी, मैंने मारकर जब्त किया, सब्र किया, लेकिन जख्म अभी भी ताजा है। उसकी दवा की तलाश उसी दिन से कर रहा हूं। बारे आज मौका मिला। आपसे इज्जत में, हैसियत में, खानदान से मैं बड़ा हूं, खामोश बैठ जाओ, वरना शायद मेरे सर पर शैतान सवार हो जाए। दूसरे
آپ اس ٹھاکر پر گراں ہوتے سال سارا یہ استاد یہ ٹھاکر جی کا سارا اسے ہوئے انسانوں نے یہ تو انہوں نے جو جواب واپس دیا اس کے جواب میں یہ سارا حال دکھ رہی تھی، مگر پنڈت جی دل میں کانپ رہے تھے کہ کہیں مار پیٹ نہ ہو جائے۔ شریف نفس انسان کو ہمیشہ ان دنگوں سے یہ خوف بھی ہوتا تھا اور ڈر بھی رہتا ہے، اور یہ بھی اس میں یہ پریشانی یہ بھی ہوئی کہ کہیں تو گیہوں کے ساتھ گھن بھی نہ پس جائے، کہ میں بھی کہیں اس میں نہ پھنس جاؤں۔ اس نے کیا کیا، موقع پا کر اس نے ٹھاکر کو سمجھایا۔ ٹھاکر نے طرح دینے میں خیرت سمجھی، کیونکہ اس نے اب بہتر سمجھا کہ اب بہتر خاموش ہی رہنا ہے۔ جو ہی تیسرا اسٹیشن آیا، انہوں نے اس کمرے سے بیوی بچوں کو نکالا، یعنی بیوی بچوں کو اب اس دوسرے اسٹیشن سے نکالا۔ ان دونوں شیطانوں نے ان کے اسباب اٹھا کر پھینک دیے، یعنی جو لیٹی ہوئی انسان جنہوں نے اس کے ساتھ زبان درازی کی، انہوں نے اسٹیشن سے اترنے کے ساتھ ساتھ ہی ان کا یہ سارا سامان پھینک دیا۔ جب ٹھاکر صاحب گاڑی سے اترنے لگے تو ایک نے ایسا دھکا دیا کہ بیچارے اوندے منہ پر گارڈ سے فریاد کرنے پڑے تھے، اتنے میں انجن نے سیٹی بجا دی، جا کر اپنے آپ کی اجودھیا کا سفر۔ پنڈت جی کا حال آپ نے سنا، ٹھاکر کو کیا کیا سنایا اور مال اسباب باہر پھینکا۔ اب دوسرے کا حال، یہ آپ کو میں دوسرے کلاس میں آپ کو دوسرا کلاس جو میں آپ کو پڑھاؤں گا اس میں آپ کو منشی جی کا حال سناؤں گا کہ منشی جی کو کیا حال ہو گیا دوسرے ڈبے میں، کیونکہ وہ الگ ڈبے میں تھا۔ ایک بار پھر میں آپ سے مخاطب ہوں گا، باقی بس السلام علیکم۔